बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाग़-ए-फ़दक का असल क़िस्सा क्या था? अहले सुन्नत व जमात और शिया मज़हब की किताबों के अंदर जो असल किस्सा के हक़ाइक़ हैं, इंशाअल्लाह वो अगली नशिस्त में अर्ज़ करूँगा। आज ये बात डिस्कस करेंगे कि जो राफ़ज़ियों ने बाग़-ए-फ़दक का किस्सा घड़ रखा है वो क्या है। गुजरांवाले का वो एक ज़ाकिर है, उसने कहा, वो पंजाबी ज़ुबान में वो आवाज़ें लगा रहा है, नंगे सर, वो कहता है जी बीबी बाग विच गई, दरबार विच बीबी गई, खलोती रही, नाउज़ बिल्लाह, या दरबार विच अपना हक फदक लैन। रसूल दी टीम नूं मिलिया नहीं, रोंदी दरबार चों वापस पलटी, वापस आई है दरबार चों, रोंदी आई किथे जिथे जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा मौजूद सन। जनाबे ज़ैनब फरमाया, अम्मा परेशान होने की लोड़ नहीं, कि फदक तेरी जुत्ती तो वार बकात बकान शदीदन ज़ारा ठाई मार के नहीं रोके फरमाया, मैं ज़ैनब फदक नूं नहीं रोंदी, कई घंटे दरबार विच खड़ी रही। मुसलमान फदक ना देंदे ना सही, कोई कहंदा मुहम्मद दी धी है, थोड़ी देर बैठ जा। इस तरह के जुमले जनाब सय्यदतुन्निसाइल आलमीन के लिए कैसे जा रहे हैं। वो कहते हैं कि हज़रत सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास वो बाग़-ए-फ़दक के पैसे लेने के लिए, माल लेने के लिए गई। अब मैं सिर्फ आज इतनी बात अर्ज़ करूँगा, ये दावा करना कि जनाब सय्यदा अबू बकर सिद्दीक़ के पास माल लेने के लिए गई थी, ये अक़लन भी मुहाल है, नक़लन भी मुहाल है, रिवायतन भी ये बात ख़िलाफ़ है और दिरायतन भी ये बात ख़िलाफ़ है। सबसे पहले अल्लाह ताला का कुरान है, 29वें पारे की आयत है, वयुतीमून ताम अला हुब्बिही मिस्कीन व यतीम व असीरा। इस आय मुबारका की शान नज़ूल में उलमा का इत्तिफ़ाक़ है कि जनाब इमाम हसन हुसैन बीमार हो गए। मौला अली मुर्तज़ा सय्यदतुन्निसाइल आलमीन ने इस बात की मन्नत मान ली कि इमाम हसन हुसैन शिफायाब हो जाएँ तो हम रोज़े रखेंगे। इमाम हसन हुसैन शिफायाब हो गए। मौला अली मुर्तज़ा कर्ज़ जौ लेके किसी से आए और उसकी रोटी बनाई, रोज़ा रखा हुआ था। जब मगरिब का वक्त, इफ्तारी का वक्त आया, दरवाजे पर दस्तक हुई, आवाज़ देने वाले ने कहा, मैं यतीम हूँ, रसूलुल्लाह के घर वालों मुझे कुछ खाने को दे दो। तो सय्यदा पाक सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया, ये रोटियाँ उठा के उस मांगने वाले को दे दो। दे दी गई। अगला दिन हुआ, रोज़ा रखा, इफ्तारी का वक्त आया, फिर दरवाजे पर दस्तक हुई, बंदा कहता है मैं यतीम हूँ, खुदा के लिए मुझे खाने को दे दो। सय्यदा पाक सलामुल्लाह अलैहा ने अपनी लौंडी फ़िद्दा को फरमाया, ए फ़िद्दा ये भी उठा के इसे दे दो। दूसरे दिन दे दिया गया। तीसरा दिन हुआ, बंदा आके कहता है मैं मुसाफिर हूँ। तीसरे दिन भी इफ्तारी का खाना उस मुसाफिर को दे दिया गया और ख़ुद पानी से रोज़ा इफ्तार किया गया। उस वक़्त रब ताला के कुरान की आयत आई, वयुतीमून ताम अला हुब्बिही मिस्कीन व यतीम व असीरा। रब ताला की मोहब्बत में गरीबों, मिस्कीनों को और मुसाफिरों को खाना खिलाने वाले हैं। इन्नमा नुतिमुकुम लिवजहिल्लाह, और ये रब की रज़ा के लिए खाना खिला रहे हैं। रब ताला ने इनको इनका अजर अता फ़रमाया और अल्लाह ने इनकी शान में कुरान नाज़िल फरमाया। मुसलमानों, जो अहले बैत तहार के अफराद ख़ुद भूख काट के लोगों को खिलाएं, ख़ुद भूखे रहकर लोगों की बंदा परवरी करें, क्या उनके बारे में ये बात कहना कि वो पैसे लेने के लिए जनाब अबू बकर सिद्दीक़ के पास चली गई और दस्ते सवाल दराज किया, ये सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा की गुस्ताखी है। और आप कहेंगे जी आप बाग़-ए-फ़दक का इनकार कर, मैं इनकार नहीं कर रहा। असल हक़ाइक़ इंशाअल्लाह मैं अगली नशिस्त में तफसीली दलाइल के साथ अर्ज़ करूँगा। ये जो कहना कि माल मांगने के लिए गई, और दूसरी बात कहते नहीं बीबी दरबार में गई। सवाल है वहाँ पर दरबार कौन सा था? रसूलुल्लाह जिस ज़मीन पे बैठते थे वो तो रेत की ज़मीन थी, खजूरों के पत्तों का ऊपर साया था, छत थी और लकड़ियों के सुतून थे। बैठने वाले खुदा की खुदाई के बादशाह थे। और ये कहते हैं जी दरबार, वो लोग सोचते पता नहीं कितना बड़ा दरबार था। ये लोगों को गुमराह करते हैं। अब और दूसरी बात, ये मेरे हाथ में सही बुखारी शरीफ है, इसकी हदीस नंबर 3113 है। इसके अंदर जनाब सय्यदा पाक का वो वाक़या लिखा है कि हज़रत सय्यदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा जनाब आका करीम अलैहिस्सलाम के पास गई और जाकर उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, ये शिकायत लेकर हुजूर के पास गई कि हुजूर चक्की चला के मैं थक जाती हूँ, काम काज करने के थक जाती हूँ, मुझे कुछ बांदियाँ अता फ़रमा दें जो मेरे काम में हाथ बटा दिया करें। तो जनाब आका करीम अलैहिस्सलाम उस वक़्त न मिले, सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा मिली। उन्होंने जनाब सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने सय्यदा आयशा सिद्दीक़तुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को ये बात सुना दी। तो जनाब सय्यदा आयशा ने रसूलुल्लाह को ख़बर दी, मेरे हुजूर आए। जब रसूलुल्लाह आए, हुजूर ने सय्यदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा को सीने से लगाया, हुजूर ने प्यार किया, मोहब्बत फरमाई और बाद में फरमाया, मेरी बेटी जब लेट जाओ
تو 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو۔ فرمایا یہ کلمات پڑھنا لونڈیاں خریدنے سے بہتر ہے۔ اللہ اکبر۔ جو رسول خدا اپنی ذریت کو، اپنی اولاد امجاد کو تربیت ہی یہ کرتے ہیں کہ مال کی ہوس نہیں کرنی، رب تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے۔ اب جس محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی تربیت یہ تھی کہ رب تعالیٰ کے ذکر میں اور دنیا کے مال سے بے رغبتی اختیار کر کے زندگی گزارنی، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نعوذ باللہ وہ چند مال لینے، چند پیسے لینے، انہوں نے دستے سوال دراز کر دیا پیسوں کے لیے، نعوذ باللہ۔ کیا یہ سیدہ کائنات کی گستاخی نہیں ہے؟ اور یہی بات شیعہ عالم ناسخ التواریخ کے اندر صفحہ نمبر 158 پہ لکھتا ہے، یہ جو تہران کی مطبوعہ، وہ کہتا ہے فدق چے رسد۔ وہ یارو فدق کی کیا حیثیت ہے؟ کیا ہے باغ فدق؟ وچے بسیار وقت کے حسنین را گر سنا می خواہ بانیت۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ سیدہ کائنات جناب سنین کریمین کو بھوکا سلا دیا کرتی تھی، اور مال جو گھر میں کھانا ہوتا تھا وہ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا کرتی تھی۔ اور آج تو کہتا ہے وہ مال لینے کے لیے سوال کرنے مانگنے نعوذ باللہ چلی گئی۔ یہ بات عقل کے خلاف ہے اور اللہ کے قرآن کے خلاف ہے اور رسول اللہ کی تربیت کے خلاف ہے کہ سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا آپ دنیا کا مال لینے کے لیے جناب بکر صدیق کے پاس چلی گئی۔ یہ قطعاً اہل سنت و جماعت کا نظریہ نہیں ہے، یہ رافضیوں کا گھڑا ہوا عقیدہ ہے۔ ہمارا نظریہ فدق کے بارے میں جو ہے وہ دلائل سے انشاءاللہ اگلی نشست میں عرض کروں گا۔ شیعہ مذہب کی اپنی کتابیں اسے جھوٹ ثابت کرتی ہیں۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے فروع کافی، اس کی 7ویں جلد ہے، صفحہ نمبر 47 پہ اس پہ لکھتے ہیں فلما قبض، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا، جاء العباس، جناب سیدنا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یخاصم فاطمہ تھا، وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کے جھگڑا کرنے لگے، نعوذ باللہ۔ یہ ان کی کتاب میں لکھا ہے۔ فشاہد علی، تو حضرت علی نے گواہی دی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت فاطمہ کے لیے یہ جگیریں وقف کر دیں۔ اور وہ کون سی جگیریں تھیں؟ کہتے ہیں وَهِيَ الدُّلَالُ وَالْعَوَافُ وَالْحَسْنَ وَالصَّافِيَةُ وَمَالِ أُمِّ إِبْرَاهِيمَ وَالْمَيْسَبُ وَالْبَرَقَةُ۔ یہ 7 باغوں کے نام تھے۔ یہ روافظ کا نظریہ ہے، وہ کہتے ہیں یہ 7 باغ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کے نام لگا دیے تھے۔ اب میں سوال کرتا ہوں، اگر تمہارے عقیدے کے مطابق یہ 7 باغ رسول اللہ نے پہلے ہی حضرت فاطمہ کے نام لگا دیے تھے، تو کیا فدق کا 8واں باغ مزید مانگنے کے لیے حضرت فاطمہ جناب ابوبکر کے پاس گئی تھی؟ نعوذ باللہ۔ یہ تمہاری کتابوں کے مطابق بھی یہ عقیدہ جھوٹا ہے، اور روافظ کے نظریات کے مطابق بھی، قرآن کی روح سے بھی روافظ کا یہ نظریہ جھوٹا ہے، اور ان کی اپنی کتابوں کے نظریے سے بھی یہ عقیدہ جھوٹا ہے کہ حضرت سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا آپ چند مال لینے کے لیے چلی گئی، نعوذ باللہ۔ حالانکہ ایسا نہیں تھا، اس میں تو بڑا حسن تھا، اس میں جناب ابوبکر صدیق کا جو مقام تھا اور سیدہ کائنات کی جو شان تھی وہ وراء الورا ہے۔ لہٰذا انہوں نے یہ جھوٹی باتیں لکھ دی۔ کوئی کہتا ہے جی وہ حق لینے گئی، نعوذ باللہ دیا ہی نہیں، اور یہ دوسرا کہتا ہے 7 باغ پہلے ہی نام تھے، 8واں لینے چلی گئی، نعوذ باللہ۔ یعنی نبی پاک نے تو تربیت فرمائی تھی کہ میری بیٹی فاطمہ اللہ کا ذکر کیا کرو، اور یہ آل بیت سے محبت کرنے والے کہتے ہیں 7 باغ پہلے ہی نام تھے، وہ 8واں لینے بھی نعوذ باللہ چلی گئی۔ یہ سیدہ کائنات کی کیا شان میں گستاخی نہیں ہے کہ دنیا کا مال جس سے ساری زندگی وہ بے رغبت رہیں، جس مال کی انہیں ساری زندگی طلب نہ ہو سکی، ان کے بارے میں یہ کہتے ہیں وہ مال لینے کے لیے چلی گئی۔ ایسا ان کی پاک ذاتوں کی طرف ایسی جھوٹی باتیں منسوب کرنا یہ محبان اہل بیت کا کام کبھی نہیں ہو سکتا۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کے مال سے بے نیاز فرمایا تھا، اور رسول اللہ کی تربیت اور خون رسول کا صدقہ دنیا کی حسرت ان کے دل میں ایک مکھی کے پر کے برابر بھی نہیں تھی، بلکہ وہ دنیا کو اپنی ٹھوکر پہ بھی نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ ان کی شان یہ تھی۔ میرے حضور نے فرمایا میری بیٹی فاطمہ رب تعالیٰ نے تمہیں جنتی عورتوں کی سرداری عطا فرما دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان حقائق کو درست طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔